रानू चिड़िया की बेटी गुड़िया, जग्गू कौवा, छोटा मिट्ठू और कीकी सभी छोटे पक्षी जंगल की सैर करने जा रहे थे। वो ऊंचे आसमान में उड़ते हैं और फिर घने जंगल में जाते हैं। वो सब खूब मौज मस्ती करते हैं। उसी जंगल के ऊपर आसमान में बादलों के ऊपर परियों का एक परिवार रहता था। छोटी सी नाजुक परी का नाम था लवली। मम्मा, आज मैं जंगल जाना चाहती हूँ। मैं फूल देखना चाहती हूँ। मैं नदी के पास जाकर मछलियों को देखना चाहती हूँ। लवली मेरी जान, हम परीलोक में ही ठीक हैं। मुझे डर लगता है कि आपके पंख बहुत नाजुक हैं। अगर कांटों से टकरा के तो मुसीबत खड़ी हो जाएगी। मम्मा, मैं दुनिया देखना चाहती हूँ। मैं जब रात को सोती हूँ तो बादल, जब सोकर उठती हूँ तो बादल। मैं बादल देख देख कर थक चुकी हूँ। माँ, मैं जंगल जाना चाहती हूँ। माँ, मैं फूलों से बातें करना चाहती हूँ। मम्मा, आप तो सोचों में खो गई हैं। हाँ बेटी, मुझे अपना बचपन याद आ गया था, जब एक बार मैं भी आपकी तरह जंगल जाने की जिद कर रही थी। तो फिर क्या नानो परी मान गई थी? हाँ, आपकी नानो मान गई थी। बाय मम्मा, मैं जा रही हूँ। मैं जंगल जाऊंगी। ऐसे कहते हुए छोटी परी बादलों से निकलकर जंगल की तरफ उड़ती है। जंगल के एक कोने में जाकर छोटी परी एक पेड़ पर उतरती है। मैं छोटी सी चिड़िया बन जाती हूँ और चिड़िया बनकर जंगल जंगल घूमूंगी, फूलों को देखूंगी। लवली परी एक सुंदर सी चिड़िया बन जाती है। लवली फूलों के पास जाती है। लाल लाल सुर्ख गुलाब के फूल अपनी खुशबू बखेर रहे थे। मेरे दोस्त, मैं बहुत दूर से आई हूँ आपसे मिलने। लवली परी फूलों से बैठी बातें कर रही थी कि उसकी नज़र घने जंगल में अपने जैसे छोटे पक्षियों पर जाती है। लवली चिड़िया उड़ती है और वहाँ चली जाती है। आप सब भी यहाँ मेरी तरह जंगल देखने आए हैं? हाँ, लेकिन हम तो इसी जंगल में रहते हैं। आप कहाँ से आई हैं? मैं बहुत दूर से आई हूँ। इन्हें घेर लो, जाने ना पाए, कोई भी छोटा पक्षी जाने ना पाए। चील आ गई है, सब भागो, अपनी अपनी जान बचाओ, सब भाग जाओ। सभी छोटे पक्षी कोई इधर तो कोई उधर उड़ जाते हैं, लेकिन लवली नहीं जानती थी कि चील कौन है। वो नहीं जानती थी कि उसे चील से खतरा है। वो हैरानी से ये सब देख रही थी। एक बड़ी सी चील लवली के सामने आकर बैठ जाती है। क्या तुम्हें मुझसे डर नहीं लगा? नहीं, आप तो बहुत अच्छी हो, सुंदर हो, बड़े बड़े पंख और आंखें भी बड़ी बड़ी। फिर मैं क्यों डरूं आपसे? मैं चील हूँ, मैं छोटे पक्षियों को खा जाती हूँ। ये सुनकर लवली दो पंख पीछे हट जाती है। क्या कहा? आपने कहा आप मुझे खा जाएंगी? हाँ, मैं तुम्हें खा जाऊंगी। गुड़िया, जग्गू, छोटा मिट्ठू और कीकी एक घने पेड़ में छुपे हुए थे। वो सब कुछ देख रहे थे। चील लवली को अपने बड़े बड़े पंजों में उठाती है और पहाड़ों की तरफ निकल जाती है। सभी छोटे पक्षी पेड़ से निकलकर बाहर आ जाते हैं। हमने अपनी आँखों के सामने चील को उस छोटी सी चिड़िया को ले जाने दिया। हमने बहुत गलत किया। हम उसे नहीं जानते थे, वो किसी दूर वाले जंगल से आई थी। हाँ, हमने गलत किया। शायद उसे मालूम नहीं था कि छुपना कैसे है और चील खतरनाक होती है। वो ये भी नहीं जानती थी। हम कर भी क्या सकते थे? हम छोटे
اور وہ بڑے بڑے پنجوں والی خونخوار چیل، اگر اسے بچانے کی کوشش کرتے تو وہ چیل ہمیں ہی کھا جاتی۔ میرے دوستو، ہم سب مل کر تو اس چیل کا مقابلہ کر سکتے تھے۔ میرے ساتھیوں کو بچائیں گے۔ کون کون میرا؟ گڑیا سبھی چھوٹے پکشیوں کو لے کر پہاڑوں کی طرف اڑتی ہے۔ مجھے کھول دیں، آپ نے مجھے یہاں کیوں باندھ دیا ہے؟ آنٹی جی، اگر میری ماما آ گئی تو وہ آپ کو پتھر کا بنا دیں گی۔ اچھا، کیا جادو ہے تیری ماں کے پاس؟ بلاؤ اسے، میں بھی تو دیکھوں۔ وہ بادلوں میں ہے، اور جب تک میں گھنے جنگل سے نکل کر کھلے آسمان میں نہیں جاؤں گی، میں اپنی ماما کو نہیں بلا سکتی، اور نہ ہی میں کچھ کر سکتی ہوں۔ چیل نے ہنڈیا چولہے پر چڑھائی ہوئی تھی۔ آگ جل رہی تھی۔ لولی پیڑ کے ساتھ بندھی ہوئی تھی اور چیل بیٹھی پانی گرم ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ گڑیا پیچھے سے آ کر چیل کو دھکا دے دیتی ہے۔ چیل اٹھتی ہے۔ ارے ارے چھوٹی چڑیا، کیوں اپنی زندگی سے دشمنی ہے تجھے؟ چیل گڑیا کی طرف بڑھتی ہے تو چھوٹا مٹھو پیچھے سے اسے دھکا دے دیتا ہے۔ ایک طرف سے کی پتھر اٹھا اٹھا کر چیل کے مارنے لگتا ہے۔ جگو آہستہ سے لولی کے پاس جاتا ہے اور اس کی رسی کھولنے لگتا ہے۔ تم سب مل کر بھی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اپنے بڑوں سے پوچھنا میرا جا کر۔ مجھ سے دشمنی تم سب کو بہت مہنگی پڑے گی۔ آپ برے کام چھوڑ دیں۔ آپ ہم جیسے چھوٹے پکشیوں کا شوربہ بنائیں گی تو پھر ہمیں بھی تو کچھ کرنا ہی ہوگا۔ چھوٹے کوے، ہٹ جاؤ، دور ہو جاؤ اس چھوٹی چڑیا سے۔ لیکن اب تک جگو کوے نے لولی کو کھول دیا تھا اور وہ سب لولی کو لے کر وہاں سے سرکشت اڑ جاتے ہیں۔ وہ سب کھلے میدان میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ میری جان بچانے کے لیے شکریہ۔ اگر آپ سمے پر نہ آتے تو وہ مجھے کھانے والی تھی۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام لولی ہے، اور میرا نام گڑیا۔ میرا نام کی، اور مجھے چھوٹا مٹھو کہتے ہیں سب۔ میں جگو ہوں، تھوڑا شرارتی ہوں لیکن خیال رکھنے والا۔ میں بادلوں سے آئی ہوں۔ میں چڑیا نہیں بلکہ میں ایک پری ہوں۔ اگر میں چیل کے سامنے پری بن جاتی تو وہ میرے نازک پنکھ توڑ دیتی۔ ایسے کہتے ہوئے وہ سندر چڑیا ایک سندر سی پری میں بدل جاتی ہے۔ جگو کوا ڈر جاتا ہے۔ یہ بہت عجیب ہے، یہ چڑیا نہیں ہے، یہ پری ہے۔ سب غور غور سے اسے دیکھ رہے تھے۔ دوستو، میں پھر آؤں گی، اب مجھے جانا ہے۔ لولی اونچے آسمان میں اڑ جاتی ہے اور اوپر بادلوں میں چھپ جاتی ہے۔ یہ سب ایک سپنے جیسا تھا، بہت الگ۔ ہم نے سچ میں پری کو دیکھ لیا۔ مما، ہم نے اس کی مدد کی اور وہ پری بن کر بادلوں میں اڑ گئی۔ ایسے سپنے تم رات میں دیکھا کرو، دن میں سپنے دیکھنے والوں کو پکشی پاگل کہتے ہیں۔ گڑیا اپنی مما کو پری کا بتا رہی تھی، لیکن اس کی مما مان نہیں رہی تھی۔ چیل غصے میں جنگل جاتی ہے۔ سامنے ہی گوری کوی کا گھر تھا۔ گوری چیل کو دور سے دیکھ کر دروازہ بند کر لیتی ہے۔ کھولو دروازہ، آج میں اکیلی ہوں، کل ہم سب مل کر آئیں گے اور دروازہ توڑ دیں گے۔ تمہارے بیٹے نے میرے شکار کو مجھ سے چھینا ہے۔ گوری کوی جگو کی طرف دیکھتی ہے۔ مما، چیل آنٹی اسے کھانے والی تھی، وہ چڑیا نہیں، وہ ایک پری تھی۔ چپ کر جا۔ چیل کافی دیر تک وہاں بیٹھی رہتی ہے۔ میں واپس جا رہی ہوں لیکن لوٹ کر آؤں گی، میں ایسے جانے والی نہیں ہوں۔ ایسے کہتے ہوئے چیل وہاں سے چلی جاتی ہے۔ رانو، مجھے تو جگو کی باتوں پر وشواس نہیں ہو رہا۔ چڑیا اور پری والی بات گڑیا نے بھی مجھے بتائی ہے، مان تو میں بھی نہیں رہی۔ وہ چیل میرے گھر تک پہنچ گئی تھی،
میں نے تو اچھا کیا جو گھر کا دروازہ بند کر لیا، ان بچوں نے آج اس چیل کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ تو کی ہے۔ آنٹی، اس نے لولی پری چڑیا کو پکڑ لیا تھا، کیا ہم اس کی مدد نہ کرتے؟ بیٹی، اب وہ چیل ہم میں سے کسی کو نہیں چھوڑے گی، وہ بہت ظالم ہے۔ دوسرے دن چیل طوطے کے گھر پر حملہ کرتی ہے اور طوطے کا گھر توڑ دیتی ہے۔ وہ تو اچھا ہوا طوطا اپنے پریوار کے ساتھ ندی پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے میرا گھر توڑ دیا، میری مدد کرو، میری مدد کرو۔ لولی بیٹی، اگر ان چھوٹے پکشیوں نے آپ کی جان بچائی ہے تو وہ چیل ضرور ان کے گھر والوں کو پریشان کر رہی ہوگی۔ ہمیں ایک بار پھر سے جنگل جانا ہوگا، اس بار میں بھی آپ کے ساتھ جاؤں گی۔ میں اپنے دوستوں سے بھی ملوں گی۔ لولی اپنی مما کو ساتھ لے کر واپس جنگل کی طرف آتی ہے۔ چیل نے کسی نہ کسی طرح سے گوری کوی کو پکڑ لیا تھا۔ چیل چاچی، مجھے چھوڑ دیں، میرے بیٹے کو معاف کر دیں۔ میں نے اسے سمجھا دیا ہے کہ کام نیکی کا ہو یا برائی کا، چیل چاچی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی۔ برائی کو روکنا اچھائی کا کام ہے، اچھائی کے کام کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے، اور جب تک یہ جنگل ہے اس جنگل میں اچھائی ہمیشہ رہے گی، اور ختم ہوگی تو برائی۔ ایسے کہتے ہوئے پری چیل کو اٹھا کر ندی میں پھینک دیتی ہے۔ چیل اڑتی ہے، لیکن پری اپنی چھڑی کے جادو سے چیل کے پنکھ توڑ دیتی ہے۔ پورے جنگل کے پکشی وہاں جمع ہو جاتے ہیں، سب حیرانی سے دیکھ رہے تھے۔ میں بچ گئی، میں بچ گئی۔ بچوں، شکریہ، آج میری جان تمہاری وجہ سے ہی بچی ہے۔ اگر پری نہ آتی تو اب تک میں چیل کے پیٹ میں ہوتی۔ اب اس جنگل میں امن ہوگا، سکون ہوگا، کسی کو چیل سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور یہ کام ہمارے بچوں کی بہادری کی وجہ سے ہوا ہے۔ سب بہت خوش ہوتے ہیں، اور لولی پری چھوٹے پکشیوں کے ساتھ جھرنے کی طرف چلی جاتی ہے۔ پیارے دوستوں، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔ چڑیا اپنے گھر میں اپنی بیٹی کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی کہ گڑیا کی نانو کا فون آ جاتا ہے۔ رانو بیٹی، اس رویوار کو تمہاری بہن کی شادی ہے۔ ماں، اتنی اچانک سب ہوا اور آپ نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ وہی تو بتا رہی ہوں، تم گڑیا کو ساتھ ضرور لے کر آنا، اور اپنے دوستوں کو بھی لے آنا، سب مل کر خوب مستی کریں گے۔ ماں ٹھیک ہے، میں ضرور آؤں گی، اور میرے دوست بھی شاید میرے ساتھ آئیں۔ رانو چڑیا فون رکھتی ہے تو گڑیا اچھلنے لگتی ہے۔ موسی کی شادی ہے، میں نے سن لیا ہے، مما مما بہت مزہ آئے گا، ہم سب جائیں گے۔ گڑیا بیٹی، کل ہی جانا ہے، میں ابھی جا کر طوطے اور کبوتر کو بھی بتا آتی ہوں، سب نے تیاری کرنی ہوگی۔ مما چڑیا گھر سے نکلتی ہے۔ رانو، میں اپنے سونے کے جھمکے ساتھ لے کر جاؤں گی۔ سونے کے جھمکے پہن کر جب میں تمہاری بہن کی شادی میں ناچوں گی تو سب دیکھ کر حیران ہو جائیں گے۔ رانو بہن، میری مانو تو گوری کوی کو نہ لے کر جانا، تمہیں تو پتہ ہے وہ ہر بار کوئی نہ کوئی الٹا کام کرتی ہے، جس سے سب کو شرمندہ ہونا پڑتا ہے۔ میں نے اسے نہیں بتایا، آپ بھی اسے بات نہ کرنا۔ پھر رانو چڑیا طوطے کی طرف جاتی ہے۔ طوطا اور اس کی پتنی ہریالی طوطی ندی کنارے بیٹھے ہوئے تھے۔ طوطی اور ہریالی، کل تیاری کر لینا، ہم سب کل میری ماں والے جنگل جا رہے ہیں۔ وہاں کیا ہے، کوئی فنکشن ہے کیا؟ ہاں، میری چھوٹی بہن کی شادی ہے، ماں نے سب کو بلایا ہے، آپ کو بھی۔ پیڑ کے اوپر بیٹھی ہوئی گوری کوی سب سن رہی تھی۔ سب کو بلایا ہے، لیکن مجھے نہیں بلایا۔ طوطے اور طوطی، یاد رکھنا، گوری کوی ملے تو اس سے کوئی بات نہ کرنا، مجھے کبوتر نے بھی اسے ساتھ لے کر جانے سے منع کیا ہے۔ ہاں چڑیا، وہ گوری کی بچی تو ہر خوشی غم میں بدل دیتی ہے، دیکھتی ہوں میں بھی تم سب گوری کو چھوڑ کر کیسے جاتے ہو۔ چڑیا رات کو سب کو بتا دیا بیٹی، لیکن گوری آنٹی کو نہیں لے کر جانا، گڑیا بیٹی وہ بہت بری ہے، ہر سمے وہ کسی نہ کسی سے لڑائی کرتی رہتی ہے، یا پھر کوئی نہ کوئی چوری کرتی رہتی ہے۔ لیکن مما،
गौरी आंटी के बिना मज़ा भी तो नहीं आता, वो तो मेरी फेवरेट है। चुप कर जा, आई बड़ी गौरी की फैन। दूसरे दिन सुबह सवेरे ही सब बड़े पेड़ पर इकट्ठे होने लगते हैं। मामा चिड़िया अपनी बेटी के साथ अपना सामान लेकर पहुंच जाती है। थोड़ी देर बाद कबूतर और कबूतरी भी पहुंच जाते हैं। तोता और तोती भी आगे थे। सब आगे, अब चलें सफ़र शुरू करें। तभी तोते की नज़र दूर जाती है। वो कौन अपना बैग उठाए आ रहा है? वो तो गौरी कवि है, उसे किसने बता दिया? गौरी भी वहाँ पहुँच जाती है। कोई मुझे बताए या ना बताए, गौरी को सब पता होता है। मैं तो जाऊंगी। चिड़िया तुम्हारी बहन मेरी भी तो बहन है, और तुम्हारी माँ तो मेरी सहेली बनी हुई है। अब मज़ा आएगा सफर का। गौरी आंटी आ गई, गौरी आंटी आ गई, हुर्रे! मुझे देखकर तो सबको जैसे सांप सूंघ गया हो। एक छोटी गुड़िया को ही मेरे आने की खुशी हुई है, और इस मोटी चोंच वाले की तो आंखें ऐसे बदल गई हैं जैसे इसने मुझे उठा कर ले जाना है। चल गुड़िया, चले हम। दोस्तों, अब तो गौरी साथ ही जाएगी। ज़रा ध्यान से अपनी अपनी चीज़ों की रक्षा करना। फिर वो सब वहाँ से उड़ते हैं। सारे पक्षी आगे पीछे उड़ते हैं। सारे जंगल के पक्षी एक साथ उड़ते हुए गुड़िया की नानों के घर जा रहे थे। आधे रास्ते में जाकर वो सब एक नदी किनारे रुकते हैं। मैं तो थक गई हूँ। मैं भी थक गई हूँ। आप सब यहाँ बैठे, मैं नदी से पानी पी लूँ। गौरी थोड़ा दूर जाती है तो वहाँ एक पक्षी पानी पूरी बेच रहा था। गौरी कव्वी आहिस्ता आहिस्ता पीछे से जाती है और पानी पूरी चोरी करके खाने लगती है। वो पक्षी गौरी को देख लेता है। चोर चोर, मैंने चोर पकड़ लिया। नाना पक्षी, मैं तो देख रही थी कि पानी पूरी का पानी तीखा है या फीका। ऐसा कहते हुए गौरी वहाँ से भाग जाती है। पुलिस पुलिस, जल्दी आओ, मैंने देखा जंगल में एक चोरों का टोला फिर रहा है, उनको आकर पकड़। थोड़ी ही देर बाद पुलिस वहाँ आ जाती है। पक्षी, कहाँ है वो चोर? मेरे साथ आओ। वो पक्षी पुलिस को चिड़िया, कबूतर, तोता और गौरी कव्वी के पास ले जाता है। ये कौवी खाने की चीजें चोरी करती है, और ये सब भी इसके साथ ही हैं। ना, हमने तो कुछ चोरी नहीं किया। गौरी, क्या तुमने कोई शरारत की है? नहीं, मैं तो ऐसे ही वहाँ घूमने गई थी। सब चलो, जेल जाकर सबको पता चलेगा। पुलिस प्लीज हमें जाने दो, हम सब तो मेरी बहन की शादी पर जा रहे हैं। बहुत मुश्किल से चिड़िया पुलिस से जान बचाती है। पुलिस चली जाती है। गौरी, तुम्हारी वजह से हम सबको पुलिस पकड़ कर ले जाने वाली थी। क्या हुआ? एक दो पानी पूरी ही तो खाई थी, वो पक्षी तो मेरे पीछे ही पड़ गया। गुड़िया हंसने लग जाती है। इसका मतलब गौरी आंटी ने अपना काम शुरू कर दिया। वो सब फिर से उड़ते हैं और शाम से पहले पहले चिड़िया की माँ के घर में पहुँच जाते हैं। बाहर से घर सजा हुआ था, लाइट्स जल रही थीं। दूर से ही घर शादी वाला घर दिख रहा था। घर के बाहर बड़े से खेमे में मेहमानों के बैठने का इंतजाम था। गुड़िया की नानो सब आने वाले पक्षियों को अनार का जूस देती है। माँ जी, अनार का जूस पीने का तो मजा ही आ गया, क्या एक गिलास और मिलेगा? लूसी अपने झुमके निकाल कर पहनती है और सबसे कहती है, मेरे झुमके कैसे लग रहे हैं? मैं ये झुमके पहनकर मेहंदी में डांस करूंगी। लूसी के झुमके देखकर गौरी कव्वी की आंखें तो खुली की खुली रह जाती हैं। मोटी कबूतरी, तेरी शक्ल है ये झुमके पहनने वाली, ये झुमके तो मेरे पास होने चाहिए। गौरी मन ही मन में ऐसा सोचती है। लूसी अपने झुमके उतार कर बैग में रखती है और सब गप्पों में लग जाते हैं। शोर ही शोर था, बाहर पटाखा जलता है। सब बाहर चले जाते हैं और गौरी कव्वी धीरे से लूसी के बैग से झुमके निकाल लेती है। अब छुपाऊं कहाँ? गौरी कव्वी को जल्दी जल्दी झुमके छुपाने के लिए कोई जगह नहीं मिलती, तो वो झुमके लेकर वहाँ से भाग जाती है। मेरे झुमके, पति जी, मेरे झुमके मेरे बैग में नहीं है, मैं लुट गई। जल्दी से सब देखो कि गौरी कव्वी है या भाग गई। भागी, उसे मैंने अभी अभी जाते हुए देखा है।
तो फिर वही ले गई है। लूसी और कबूतर बेचारे शादी छोड़कर गोरी के पीछे भागते हैं, एक आगे से और दूसरा पीछे से। एक तरफ से तोता तो दूसरी तरफ से रानो चिड़िया सब मिलकर गोरी को घेर लेते हैं। गोरी रुक जाओ, लूसी के झुमके सीधे से दो वरना सब मिलकर मारेंगे तुझे। चिड़िया, कबूतर और तोते, मैं कौन सा भाग रही हूँ, मैं तो मजाक कर रही थी। लो लो लूसी, अपने झुमके ले लो, मुझे तो कोई मजाक भी नहीं करने देता। ऐसा मजाक दोबारा ना करना, ऐसा ना हो कि तुम्हारी वजह से मेरी बहन की शादी खराब हो जाए। बेशरम कव्वी, चोरनी कव्वी। लूसी, जो भी कह लो, मैं जाऊंगी तो शादी देखकर ही। बेइज्जती करवाने के बाद गोरी कव्वी फिर से शादी वाले घर में चली जाती है। गोरी कव्वी खूब नाचती है और सब गोरी कव्वी का डांस बहुत पसंद करते हैं। लूसी और हरियाली, एक बात तो है, गोरी के बिना सच में मजा नहीं आता। गोरी से रौनक लग जाती है। लूसी, जरा अपने झुमके तो देना, पहन कर देखूं कैसे लगते हैं। फिर वो सब हंसने लग जाते हैं।